बुलेटिन का आगाज करें। सबसे पहले आपको खबर दें कि कोरोना वायरस की वजह से बंद सिंध के तालीमी इदारे दोबारा खुलने लगे। कराची समेत सिंध भर में 6ठी से 8वीं जमातों में पढ़ाई का आगाज हो गया। स्कूल्स में 50% बच्चों को बुलाया गया। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं सूरत हाल बेहतर रही तो प्राइमरी की क्लासेस 21 जून से शुरू कर दी जाएंगी। मुल्क भर में कोरोना की शिद्दत में कमी का सिलसिला जारी है। 24 घंटे में कोरोना के टेस्ट मस्बत आने की शरह 2.39% पर आ गई है। NCOC के मुताबिक 24 घंटे में कोरोना के मजीद 59 मरीज इंतकाल कर गए हैं। इंतकाल करने वालों की तादाद 21,782 हो गई है। 24 घंटे में 35,039 कोरोना टेस्ट किए गए। 838 नए केसेस सामने आए हैं। NCOC के मुताबिक विफाकी दारुल हुकूमत में कोरोना केसेस की शरह कम तरीन सतह पर आ गई है और 1% से कम होकर रिकॉर्ड हुई है। सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर अलादीन पार्क के करीब गैर कानूनी तौर पर कायम पवेलियन एंड और शॉपिंग मॉल पर ऑपरेशन करने वाली टीम को मज़ाहमत का सामना है। इस वक्त वहां मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे अफजल परवेज, उनसे जानेंगे। अफजल, आगाह कीजिएगा, क्या तजावुज़ात हटाने में मुश्किलात पेश आ रही हैं? जी बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के बाद KMC, जिला इंतजामिया और दीगर इदारों का मुश्तरका तौर पर अलादीन पार्क को असल शक्ल की बहाली के हवाले से ऑपरेशन की जब हिकमत अमली बनाई गई, जब टीमें पहुंची हैं तो उनको शदीद मज़ाहमत का सामना है। मेरे पस मंज़र मेरा दिशान कैमरामैन वो तमाम मनाज़िर दिखा सकता है कि इस वक्त 2 टीमें तश्कील दी गई थी। एक पवेलियन क्लब पर बाकायदा तौर पर हैवी मशीनरी की हमरा जो है जो गैर कानूनी तजावज़ात है उनको तोड़ना था, जबकि दूसरी जानिब 450 दुकानों पर मुश्तमिल शॉपिंग मॉल को तोड़ने के 2 हैवी मशीनरी जब यहाँ पहुँची तो दुकानदारों की जानिब से एहतजाज किया गया। ताहम ये ऑपरेशन आर्जी तौर पर रोक दिया गया है। इस वक्त जो है सीनियर डायरेक्टर एंड बशीर सदीकी से पवेलियन क्लब के इंतजामिया के भी मुज़ाकरात हुए। उसके बाद बाकायदा तौर पर दुकानदारों से मुज़ाकरात हुए। उनको ताहम KMC हुक्काम का कहना है कि दुकानदार फौरी तौर पर अपनी दुकानें खाली कर दें। ताहम अब तक ऑपरेशन जो है शुरू नहीं किया जा सका है। जी, सुप्रीम कोर्ट ने रेलवे अराजी पर तजावुज़ात गिराने के खिलाफ दरख्वास्त मुस्तरद कर दी है। वकील दरख्वास्त गुजार ने कहा है कि मेरे पास रेलवे की मज़कूरा अराजी बरसों से है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, अगर कब्जा 100 साल तक भी रहे तो भी कानूनी नहीं होता। अगर आपका नुकसान हुआ है तो रेलवे के खिलाफ अलग केस दाखिल करें। अदालत ने रेलवे अराजी पर कब्जे से मुतालिक फैसला दे रखा है। वज़ीर आला सिंध की ज़ेर सदारत रात गए पार्लिमानी इजलास की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। रिहायशी स्कीम्स के नाम पर ज़मीन हथियाने वालों के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने वज़ीर आला सिंध को अहकामात जारी कर दिए। बिलावल भुट्टो ने कहा कि मुकर्ररा हुदूद से तजावुज़ करने वाली रिहायशी स्कीम्स के खिलाफ कार्रवाई की जाए। अब्दुल रज़ाक राजा बोले कि मलीर के मामलात में मलीर की क़यादत को एतमाद में नहीं लिया जाता। हालिया वाक़यात में मलीर की तंजीम को पूछा ही नहीं गया। वज़ीर आला सिंध ने खदशात दूर करने की यकीन दहानी करा दी। सिंध काबीना का वज़ीर आला सिंध की ज़ेर सदारत इजलास, काबीना को बजट से मुतालिक ब्रीफिंग दी गई, जिसमें बताया गया है कि सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 20% इजाफा किया जा रहा है। महकमा तालीम का मजमूई बजट 13% बढ़ाकर 238.424 अरब कर दिया गया है। महकमा सेहत का मजमूई बजट 20% से बढ़ाकर 181.217 अरब कर दिया गया है। बल्दियाती इदारों की ग्रांट को बढ़ाकर 82 अरब रुपए कर दिए गए हैं। मजीद डिटेल्स लेंगे अरबाब चांडियों से। जी अरबाब। जी, मौजूदा बजट में जो है जिन मुख्तलिफ चीज़ों में बढ़ावा किया गया है उनमें जो अहम बात है वो ये है कि मौजूदा काबीना के इजलास में ये बताया गया है कि सेहत, एजुकेशन और बल्दियात के जो महकमे हैं इनकी जो है बढ़ा दी गई है रकम खुसूसन तरक्याती प्रोग्रामों के लिए। इस वक्त जो काबीना को बजट ब्रीफिंग दी गई उसमें बताया गया है कि महकमा एजुकेशन की 13% बजट बढ़ाकर 268 अरब 424 आशारिया, जबकि महकमा सेहत का जो बजट है वो 30% बढ़ाकर 181 अरब रुपए 217 आशारिया दिए गए। जबकि महकमा बल्दियात की ग्रांट बढ़ाकर 82 अरब रुपए कर दी गई है। और इसके साथ साथ जो है महकमा होम, महकमा ज़राअत, महकमा उशर ज़कात और दीगर जो यहाँ पर महकमे जिनमें इंडस्ट्रीज के समेत मुख्तलिफ महकमों के तरक्याती बजट में भी इजाफा कर दिया गया है। अब के आदाद शुमार के मुताबिक जो कि काबीना को बताए गए उसमें ये बताया गया है कि मौजूदा नए माली साल का बजट जो है वो तकरीबन 14
खरब रुपए से ज्यादा होगा और मिल जुला के तकरीबन 14.5 खरब रुपए बन जाता है। और इसमें ये बताया जा रहा है कि मौजूदा बजट जो है वो खसारे का होगा, जो कि लगभग 20 अरब रुपए होगा। जी बहुत शुक्रिया अरबाब, आपने अपडेट किया। माली साल 2021-22 का सिंध का बजट वजीर आला मुराद अली शाह आज पेश करेंगे। बजट का मजमूई हजम तकरीबन 1400 अरब रुपए बताया जा रहा है। बजट में सूबाई मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में 20 से 25% इजाफे की तजवीज़ है। साल 2021-22 के लिए सिंध का बजट आज पेश किया जाएगा। बजट का मजमूई हजम 1300 अरब रुपए से जायद मुतवक्के है। सूबाई तरक्याती प्रोग्राम के लिए 222 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज है। मजदूर की कम अज कम उजरत 25,000 रुपए माहाना मुकर्रर करने की तजवीज है। मजमूई तरक्याती बजट का 55% तालीम, सेहत, ज़राअत और अमन आमा के लिए मुख्तस करने की तजवीज है। पुलिस में भर्तियों, अलाउंसेस में इजाफे का ऐलान मुतवक्के है। वबाई अमराज अस्पतालों के लिए 9 अरब रुपए मुख्तस किए जाएंगे। सक्खर, मीरपुर खास, बेनजीराबाद, हैदराबाद, लड़काना में भी वबाई अमराज के 200 बिस्तरों पर मुश्तमिल अस्पताल बनाने की तजवीज है। तखफीफ गुर्बत प्रोग्राम के लिए 1 अरब रुपए पीपल समाजी तहफ़्फ़ुज़ के तहत गरीब खानदानों को कर्जे समाजी तहफ़्फ़ुज़ प्रोग्राम का बजट बढ़ाने का फैसला किया गया है। सनती मजदूरों के इलाज समाजी तहफ़्फ़ुज़ के लिए स्पेशल पैकेज। बुजुर्ग शहरियों को निजी अस्पतालों में इलाज पर 25% रियायत। बुजुर्ग शहरियों के लिए खसूसी आज़ादी कार्ड का इजरा। सीनियर सिटीजन आज़ादी कार्ड 60 साल या जायद उम्र के अफराद को मिलेगा। यतीम खानों के लिए 50 करोड़, दारुल अमान के लिए 15 करोड़ और नशे के आदी अफराद के इलाज के लिए 10 करोड़ रखने की तजवीज़ है। सिंध बजट में कराची के लिए 22 अरब की स्कीम्स रखने की तजवीज़ है, जिसमें बसेस की खरीदारी, फरोख्त, बहमी और सड़कों की तामीर के मंसूबे भी शामिल हैं। अपोजिशन लीडर सिंध असेंबली हलीम आदिल शेख ने सिंध के बजट से मुतालिक बयान में कहा कि आज वो बजट पेश करेंगे जिनके पास 13 साल से सिंध के खजाने की कुंजी है। 13 साल में सिंध के खजाने में 7,880 अरब रुपए आए। इन पैसों में 1650 अरब रुपए डेवलपमेंट पर खर्च किए गए। सिंध हुकूमत के महकमा प्लानिंग एंड डेवलपमेंट की रिपोर्ट नजर से गुजरी। रिपोर्ट में बताया गया है कि 5 साल में 707 अरब डेवलपमेंट पर रखे गए, 609 अरब खर्च हुए और 44% करप्शन हो गई। 7,880 अरब में कुल 800 अरब खर्च हुए, उसमें भी कमीशन ली गई। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो कहते हैं कि इमरान खान नाकाबिले बर्दाश्त टैक्सेस से आवाम का खून निचोड़ रहे हैं। तनख्वाहदार तबके पर 150 अरब के इनकम टैक्स का IMF मुतालिबा मुस्तरद करते हैं। हुकूमत ने आवाम की जेबों पर अरबों का डाका मारने की मनसूबाबंदी कर ली। आवाम की जेबों से पैसा निकाल कर मखसूस सरमायादारों को एमनेस्टी दी। हुकूमत ने पेंशन, प्रोविडेंट फंड्स तक पर 10% टैक्स लगाने की तैयारी कर ली। अखबारी सनत से वाबस्ता अफराद की सफरी अलाउंसेस तक पर टैक्स लग रहा है। होटल मुलाजमीन को दौरान मुलाजमत टैक्स फ्री खाना नहीं मिलेगा। तालीमी इदारों के मुलाजमीन बच्चों को मुफ्त तालीम दिलाने से कासिर रहेंगे। टैक्स इस्तिस्ना खातने पर हॉस्पिटल मुलाजमीन को रियायती इलाज नहीं मिलेगा। रियासत मदीना का नारा लगाकर इमरान खान ने जालिम बादशाह की सल्तनत कायम कर ली। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब कहती हैं कि इमरान का शहबाज शरीफ को बात ना करने देना पकड़े जाने का खौफ है। शहबाज शरीफ से इमरान झूठी तकरीर करने का NRO लेना चाहते हैं। शहबाज शरीफ इमरान खान को किसी किस्म का NRO नहीं देंगे। इमरान खान ने हमारे पुरअमन एहतजाज पर खवातीन से हमला कराया। आवाम की जेबें खाली, ATMs की जेबें भरने का बजट है। इमरान खान ने झूठा, जाली और अवाम दुश्मन बजट पेश किया। टैक्स नहीं लगेगा का दावा झूठा, टैक्स बजट तकरीर से गायब कर दिए। आज शाम 4 बजे शहबाज शरीफ जाली झूठे बजट की हकीकत आवाम को बताएंगे। कौमी असम्बली में हुल्लड़बाजी के बाद स्पीकर ने नया ज़ाब्ता इखलाक जारी कर दिया है। मतन के मुताबिक तमाम हाउस ऐवान चलाने के लिए मदद और फैसला साजी की तंजीम करेंगे। हुकूमत और अपोजिशन की जानिब से कोई रुकन गैर पार्लिमानी जुबान, बयान और इकदाम से परहेज करे। खिलाफ वर्जी पर स्पीकर इकदाम उठाएंगे जो सबको कबूल होगा। ऐवान में वीडियो बनाने की इजाज़त होगी, ना प्ले कार्ड उठाकर मुखालिफिन की नशिस्तों पर जाने की। स्पीकर के डाइस पर होने के बावजूद खड़े होने पर नारेबाजी और गुफ्तगू और एहतजाज करने की भी मुमानियत होगी। एहतजाज अपनी नशिस्तों पर किया जाएगा। अरकीन सिर्फ स्पीकर को मुखातिब करते हुए बात करेंगे। नून लीगी रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं कि कोई शर्म हया है तो जाली केस खत्म करें। क्या हुकूमत के केसेस चेयरमैन नैब को नजर नहीं आते? चेयरमैन नैब को नजर नहीं आया कि शुगर के मामले पर FIA ने क्या रिपोर्ट बनाई थी? झूठ का ये आलम है कि वजीर असेंबली में झूठ बोलकर जाते हैं। सिर्फ एक आटा कौन खरीद सकता है? और आप कह रहे हैं कि 27 मिलियन टन की पैदावार हुई है,
اس کے باوجود امپورٹ کرنی پڑے گی. یہ کھلے تضاد جو ہیں ان کو تو کم از کم ختم کر دیں. اپنا جھوٹ ہی مان لیا کہ ہم جھوٹے ہیں, ہمارا کام ہی جھوٹ بولنا ہے. وزیراعظم سے لے کر ہر آدمی جھوٹ بولتا ہے اور سچ کو برداشت نہیں کر سکتے. کل 3 منٹ شہباز صاحب نے اسمبلی میں تقریر کی اور آگ لگ گئی حکومتی بینچز پر. پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ حکومت نے اسمبلی کے اندر ہلڑ بازی کی ہے. اسپیکر کی نہ مانی جائے, وزیر ہلڑ بازی کر رہے ہوں. مجھے پورا یقین ہے کہ کل اسپیکر خود نیچے اتر کر ہلڑ بازی میں شامل ہو جائے گا. ان کے اندر شرم ختم ہو چکی. یہ ایک آدمی کے تابع ہیں, یہ نوکر ایک آدمی کے عوام کے تابع نہیں. اس کی نوکری عمران خان سے ملی ہوئی ہے. اسمبلی کا یہ حال ہوگا جہاں لیڈر دا اپوزیشن کو بات نہیں کرنے دی جاتی اور اسپیکر اجازت دیتا ہے کہ تم ہلڑ بازی کرو, وہاں پر کیا ہوگا. انشاءاللہ تقریر ہم کریں گے, ہم اس جھوٹ کا پلندہ کھولیں گے, ہم حقائق عوام کے سامنے رکھیں گے اور ہم بات کریں گے مہنگائی کی. معاون خصوصی فردوس عاشقاوان کہتی ہیں بزدار حکومت نے عوام کی یکساں ترقی پر مبنی متوازن بجٹ پیش کیا ہے. پنجاب کی تاریخ میں پہلی بار 560 ارب کا ترقیاتی بجٹ مختص کیا گیا. صحت و تعلیم کے لیے بہتر سہولتوں کی فراہمی حکومت کی ترجیح ہے. صحت کے لیے 370 ارب, یونیورسل ہیلتھ انشورنس کے لیے 80 ارب مختص کیے گئے ہیں. تعلیم کے لیے مجموعی طور پر 442 ارب عوامی منشور پر عمل کا آغاز ہے. سرکاری ملازمین کی تنخواہوں پینشن میں 10% اضافہ کیا گیا ہے. کم از کم اجرت 20,000 کرنا مشکل وقت کے بعد تازہ ہوا کا جھونکا ہوگا. غریب و کسان دوست ٹیکس فری بجٹ پیش کر کے خوشحالی کی بنیاد ڈالی گئی. بجٹ نے پنجاب پر قابض نون لیگ کے منفی ارمانوں پر اوس گرا دی. وزیر خزانہ پنجاب ہاشم جواں بخت کہتے ہیں کہ پاکستان میں افراط زر کو کافی کنٹرول کیا گیا ہے. موجودہ جی ڈی پی گروتھ ریٹ 3.94% ہے. ہمارا فوکس جدت لانا ہے تاکہ صوبائی محصولات میں اضافہ ہو. ہماری جی ڈی پی گروتھ کا نمبر 3.94 ہے. امید ہے ہم 4 سے اوپر انشاءاللہ اس سال کلوز کریں گے. دنیا کے سارے ماہرین کی جو ایکسپیکٹیشنز تھی اس سے بہتر پاکستانی اکانومی نے پرفارم کیا. ہم نے خطیر اماؤنٹ رکھی ہے ڈیولپمنٹ پروگرام کے لیے. ٹیکس وصولی اگلے سال کا ٹارگٹ پنجاب کا پہلی باری 400 کا ہدف کراس کرنے ہم اس میں بھی جا رہے ہیں. ہمارا فوکس براڈننگ آف ٹیکس بیس, جدت کو لانا ہے. ہمیں اپنی ڈیمانڈ سپلائی کا گیپ کو کم کرنا ہے. ہم نے ریکارڈ سبسڈی دی ہے اس سال. 2023 کے بعد اگلی حکومت کے پہلے سال میں 30 ارب روپے کی سبسڈی ہوگی اورنج ٹرین پہ. خیبر پختونخوا کے آئندہ مالی سال کے بجٹ کی تفصیلات سامنے آ گئی ہیں. خیبر پختونخوا کا بجٹ 18 جون کو پیش کیا جائے گا. صوبائی بجٹ کا حجم 1000 ارب روپے سے زائد ہوگا. سالانہ ترقیاتی پروگرام کے لیے 205 ارب سے زیادہ مختص ہوں گے. گریڈ 19 تک کے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں بھی 25% اضافہ اور گریڈ 19 سے اوپر کے ملازمین کی تنخواہوں میں 10% اضافے کا امکان ہے. فوڈ اتھارٹی کو محکمہ خوراک کے سپرد کرنا کابینہ اجلاس کے ایجنڈے میں شامل ہے. خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. وزیر اعظم عمران خان نے وفاقی کابینہ کا اجلاس جاری. والٹن ایئرپورٹ پروجیکٹ کا پنجاب سی اے اے میں وسائل کی تقسیم کا فیصلہ ہوگا. پوسٹل مینجمنٹ بورڈ کے پرائیویٹ ممبران کی تقرری کا معاملہ ایجنڈے میں شامل اور کارلٹن ہوٹل کراچی کی زمین کا استعمال تبدیل کرنے کا معاملہ ایجنڈے میں شامل ہے. قیدی محمد اویس کی پاکستان سے ناروے منتقلی کا معاملہ بھی اجلاس میں اٹھایا جائے گا. اجلاس ابھی جاری ہے. وزیر اعظم کی زیر صدارت غیر بھارتی پنجابی فلموں کی امپورٹ کا فیصلہ بھی اس کابینہ کے ایجنڈے کا حصہ ہے اور نیشنل ڈیجیٹل کیبل پالیسی منظوری کے لیے کابینہ میں پیش ہوگی. بیرون ملک کمیونٹی ویلفیئر اتاشیوں کی تقرری کابینہ ایجنڈے میں شامل ہے. کراچی میں کشمیر روڈ کے قریب واقع یتیم خانہ میں 16 سالہ لڑکی سے زیادتی. پولیس نے زیادتی میں ملوث ملزم کو گرفتار کر لیا ہے. ایس پی فاروق کے مطابق ملزم یتیم خانے کا اکاؤنٹنٹ ہے. متاثرہ لڑکی کی خالہ کی مدعیت میں مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. ملزم نے 26 مئی کو ڈرا دھمکا کر لڑکی سے زیادتی کی. 13 جون کو خالہ سے ملاقات میں لڑکی نے زیادتی کا بتایا ہے. تو کراچی میں کشمیر روڈ پر کے قریب واقع یتیم خانے میں 16 سالہ لڑکی سے زیادتی. پولیس نے زیادتی میں ملوث ملزم کو گرفتار کر لیا ہے.
آگاہ کریں آپ کو کہ الادین پارک کے قریب غیر قانونی طور پر قائم تجاوزات کے خلاف آپریشن کو روک دیا گیا تھا اور اس وقت یہ صورتحال ہے کہ وہاں پر لاٹھی چارج کیا جا رہا ہے۔ افضل پرویز ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ ہیں، ان سے جان لیتے ہیں۔ افضل، کیا مناظر ہیں اس وقت وہاں پر، کیا ہو رہا ہے؟ جی بالکل، اس وقت دکاندار سراپا احتجاج ہیں، پولیس اور مظاہرین ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہیں، جھڑپوں کا سلسلہ جاری ہے، تاہم نعرے بازی بھی کی جاتی ہے۔ اس دوران جو آپریشن کی ابتدائی طور پر ہیوی مشینری کے ذریعے جو 450 دکانوں پر مشتمل شاپنگ مال تھا، وہاں سے آپریشن کا آغاز کیا جانا تھا۔ تاہم دیکھا جائے تو 11 بجے اس آپریشن کو شروع ہونا تھا۔ دکانداروں کی جانب سے مسلسل احتجاج کا جو سلسلہ ہے وہ اب تک جاری ہے۔ پولیس کی جانب سے کوشش کی جا رہی ہے کہ دکانداروں کو منتشر کیا جائے، تاہم لاٹھی چارج کیا جاتا ہے، تاہم دکاندار دوسری جانب سے دوبارہ اس ہیوی مشینری کے سامنے آ جاتے ہیں، تاہم ابھی تک آپریشن شروع نہیں کیا جا سکا۔ جی اچھا افضل، آپ بتا رہے ہیں کہ لاٹھی چارج کیا جا رہا ہے اور منتشر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے لوگوں کو، تو کیا ابھی تک صورتحال کچھ کنٹرول میں آئی ہے؟ پولیس کامیاب ہو پائی ہے لوگوں کو منتشر کرنے میں؟ جی بالکل، دیکھا جائے تو آپریشن کرنے والی ٹیموں کو مزاحمت کا سامنا ہے، پولیس ناکام نظر آتی ہے جو دکاندار ہیں ان کو منتشر کرنے کے لیے۔ تاہم دیکھا جائے تو اس آپریشن کے حوالے سے جو حکمت عملی بنائی گئی تھی نقص امن کے حوالے سے، اس پر پوری کی طرح پولیس جو ہے اینٹی انکروچمنٹ پولیس پوری طرح ناکام نظر آتی ہے۔ علاقہ پولیس کی مزید نفری بھی طلب کی گئی ہے، تاہم جو دکاندار احتجاج کر رہے ہیں وہ مزید ان کے احتجاج میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ پولیس کی جانب سے جو احتجاج کرنے والے مظاہرین ہیں ان کو روکنے میں پولیس ناکام نظر آتی ہے۔ جی ٹھیک ہے، اور یہ جو ساری صورتحال پیدا ہوئی ہے اس کے حوالے سے یہ بھی بتائے گا کہ آس پاس کے جو روڈ ہیں وہاں پر ٹریفک کی کیا صورتحال ہے؟ جی بالکل، احتجاج کے باعث جو ہے صبح 11 بجے سے ہی ٹریفک کا دباؤ بہت زیادہ تھا، تاہم دیکھا جائے تو ٹریفک جام کی بھی صورتحال ہے۔ ٹریفک پولیس کی جانب سے جو ہے ہیوی گاڑیوں کا متبادل جو ہے روٹ دیا گیا ہے، جبکہ چھوٹی گاڑیوں کی آمد و رفت جاری ہے۔ مکمل طور پر سڑک بند نہیں کی گئی ہے، تاہم دیکھا جائے تو سڑک کا جو ایک حصہ ہے اس پر احتجاج بھی ہو رہا ہے اور جھڑپوں کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ افضل پرویز، ہمیں ساری صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے۔ شکارپور میں کچے کے علاقے میں 5 مخفیوں کو بازیاب کرا لیا گیا ہے۔ پولیس کے مطابق ڈاکوؤں نے دباؤ میں آ کر 5 مخفیوں کو چھوڑا ہے۔ بازیاب ہونے والوں میں نجیب پٹھان، عنایت عبدالحی ماچی اور دیگر شامل ہیں۔ پولیس کا کہنا ہے کہ شکارپور میں ڈاکوؤں کی گرفتاریوں اور تمام مخفیوں کی بازیابی تک ٹارگیٹڈ آپریشن جاری رہے گا۔ گریڈ 16 سے اوپر پبلک سروس کمیشن کے بغیر مستقل کرنا خلاف قانون ہے۔ اگر کانٹریکٹ افسران کو مستقل کرنا ہے تو پبلک سروس کمیشن کے ذریعے کرتے، سندھ حکومت جیسے مرضی تعیناتیاں کرے، قانون کے مطابق فیصلہ دیں گے۔ سپریم کورٹ کے گریڈ 16 سے اوپر پبلک سروس کمیشن کے بغیر افسران کی مستقلی کیس میں ریمارکس، کہا کہ کانٹریکٹ پر تعینات گریڈ 16 تک کے افسران کا معاملہ بالکل الگ ہے۔ عدالت نے سندھ حکومت سے جمعرات تک جواب طلب کر لیا۔ مزید خبریں اس بریک کے بعد۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجئے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجئے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv۔ ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔